अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम से वाले के साथ मैं हूं मारिया मेमन और आज की टॉप स्टोरी जैसे आपको मेरी मुस्कुराहट से अंदाजा हो गया होगा, ARY न्यूज बहाल हो गया है। 25 दिन ये एयरवेव से गायब रहा। आप हमें ऑनलाइन देखते रहे, लाइव स्ट्रीमिंग करते रहे, बहुत शुक्रिया हमारे लॉयल व्यूअर्स रहने का। लेकिन बहरहाल आज इस्लामाबाद हाई कोर्ट के हुक्म के इम्प्लीमेंटेशन के बाद ARY न्यूज को आप अपने केबल टेलीविजन के ऊपर देख पा रहे हैं। इसके बाद हम बात करेंगे इमरान खान साहब के ऊपर जो मुकदमात हैं जिनकी जद में वो हैं बाअसर और जो इन्फॉर्म्ड हल्के हैं वो कहते हैं कि इस मंथ क्या खान साहब नाअहल हो सकते हैं। ये खान साहब खुद भी एंटिसिपेट कर रहे हैं। प्रोग्राम के दूसरे से मैं एतजाज हसन साहब हमारे साथ होंगे, उनसे पूछेंगे खान साहब के मुकदमात का जो इस वक्त आईनी और कानूनी ही मामलात हैं। आखिर में शाहीन बड़े टाकरे के लिए तैयार हैं। पाकिस्तान और भारत का एक और मैच संडे के रोज होने जा रहा है। क्या पिछली जो भी मैच के अंदर अपनी वीक पॉइंट्स को आइडेंटिफाई करके पाकिस्तान टीम एक नए जज्बे के साथ मैदान में उतरेगी। आखिर में हमारे साथ स्पोर्ट्स पैनल होगा, इस पर हम बात करेंगे। आगाज करते हैं जी। ARY न्यूज की नशरियात 8 अगस्त 2022 को बंद हुई, यकदम बंद हो गई। हमें बताया गया कि हमारे जो टेलीविजन स्क्रीन्स पे कुछ ऐसा कंटेंट चला गया जिससे दिल आजारी हुई। ये कहा गया कि इस्लामाबाद, कराची, लाहौर, रावलपिंडी समेत कई शहरों में नशरियात को बंद कर दिया जाए। ना हमें कोई रीजन बताया गया, ना हमसे कोई सवाल पूछा गया, ना हमें मौका दिया गया अपनी सफाई के। और बड़े आराम से एक ही हुक्म से 8 अगस्त को ये पूरे पाकिस्तान में केबल ऑपरेटर्स ने इस चैनल को रिले करना बंद कर दिया। इसके थोड़ी देर बाद यानी कि अगले ही दिन चंद घंटों के बाद वजीर दाखिला और वजीर इत्तलात ये दोनों आए टेलीविजन स्क्रीन पे और उन्होंने बताया कि कैसे एक भरपूर साजिश जो है ARY की मैनेजमेंट ने की, कौन ये आपस में मिला और इस जो संगीन इल्जामात हैं वो हुकूमत ने 24 घंटे से कम अरसे में न सिर्फ उनकी तहकीकात कर दी थी बल्कि बड़े ही कॉन्फिडेंटली इल्जामात भी हम पे लगाए थे। वो क्या इल्जाम थे जरा आप सुनिए। एक साजिश के तहत एक बयानिया जो है वो बनाया गया, वो पूरा स्क्रिप्ट था जो बाकायदा इमरान खान की जेरे सदारत मीटिंग में बनाया गया। एक निजी चैनल उसकी इंतजामिया को साथ इस साजिश में शामिल किया गया। बाकायदा तयशुदा प्रोग्राम के मुताबिक टेलीफोन पे इनको लिया गया। शहबाज गिल साहब ने बात की है, ARY चैनल ने बात करवाई है। दो चीजें तो सामने है, ARY भी सामने है और शहबाज गिल साहब भी सामने है। तफ्तीश हो रही है, होगी। ARY में कौन कौन लोग जिम्मेदार, इसमें जो भी आए इर्रिस्पेक्टिव ऑफ उसका क्या उसकी पोजीशन है, क्या हैसियत है, उसको गिरफ्तार जो है वो किया जाए। 24 दिन गुजर गए, हुकूमत कोई सबूत सामने ना ला सकी जो इतने बड़े बड़े हमारे ऊपर इन्होंने इल्जामात लगाए। लेकिन बहरहाल कानूनी जो हमारी जंग थी वो जारी रही, हमने अपना वो हक एक्सरसाइज किया। सिंध हाई कोर्ट गए। 10 अगस्त को सिंध हाई कोर्ट की तरफ से बाकायदा ये ऑर्डर आया। उन्होंने कहा कि इस नशरियात को फौरी बहाल किया जाए। वहां पर यह हदायत दी गई पेमरा और ARY के वकला की मौजूदगी में कि ARY की नशरियात फौरी है उसको बहाल किया जाए। अभी आप डेट नोट कर ले, 10 अगस्त ये ऑर्डर सामने आता है। बड़ी ही एक जो भौंडी सी कोशिश वहां पर पेमरा ने तमाम मामलात केबल ऑपरेटर्स पर डालने की कोशिश की। केबल ऑपरेटर्स ने कहा जी हमें कोई इस मामले में अपनी मर्जी से चैनल बंद करने का इख्तियार नहीं है। बहरहाल 12 अगस्त 2022 बात यहीं नहीं रुकी। वो जो तहकीकात जिसके ऊपर हमारे ऊपर बड़े बड़े इल्जामात साबित होने थे, राना सनाउल्लाह साहब ने अभी तक खैर उसके बारे में इन 2 हफ्तों में कोई दोबारा अपनी लब कुशाई नहीं की। लेकिन वजारत दाखिला ने ARY न्यूज का NOC मनसूख कर दिया। ये 12 अगस्त 2022 को हुआ और बताया गया कि जी जो सिक्योरिटी है वो डाउनग्रेड कर दी गई है। बहरहाल इसके लिए भी ना कोई रीजन दिया गया, ना ये बताया गया कि भाई ऐसे कौन सा कंटेंट हमारे चैनल पे ऑन एयर हुआ है, ना कोई जवाबदेही का कोई मैकेनिज्म था जहां जाकर अपना जवाब दाखिल करा देते हैं। यकदम हमें पता चला जी कि एक शाम के वक्त ऑफिस आवर्स के बाद ये नोटिस जो है NOC ये मनसूख कर दिया गया। हम दोबारा अदालत में गए, बार बार अदालत का दरवाजा खटखटाते रहे। 13 अगस्त 2022 को हमें अदालत ने रिलीफ दिया। ARY न्यूज का NOC मनसूख करने का हुक्मनामा मुअत्तल कर दिया। सो पहली दफा अदालत से हमें रिलीफ मिला क्योंकि हम हक पे थे। दूसरी मर्तबा जब हम अदालत में गए तो अदालत ने हमारी शुनवाई की। हुकूमत का कोई मौकफ था तो वो मुस्तरद हुआ। सो 2 फैसले ARY न्यूज के हक में आए। अच्छा जी, यहां पर भी बात खत्म नहीं हुई। उसके बाद सिंध हाई कोर्ट के फैसले की इम्प्लीमेंटेशन नहीं हुई। फिर सिंध हाई कोर्ट को अगली पेशी के ऊपर चेयरमैन पेमरा को तौहीन अदालत का शो कॉज नोटिस जारी करना पड़ा। बहरहाल जो सूरत हाल ये थी कि अभी तक ये चैनल सिंध हाई कोर्ट के फैसले की वजह से नहीं खुल पाया था। फिर ARY के एम्प्लॉइज गए और वो इस्लामाबाद हाई कोर्ट में चीफ जस्टिस अतर बिन साहब के सामने हमने अपनी ये इस्तदा रखी। उसके बाद क्या हुआ
کہ جو وہاں پہ سماعت ہوئی اس کا حوالہ ہم آپ کو بتانا چاہتے ہیں. اور وہ جو سماعت ہے، چونکہ میں وہاں موجود تھی، جو لوگ وہاں دیکھ رہے تھے، کیا کمال وہاں پر جو ریاست کے کردار کے بارے میں آج چیف جسٹس صاحب نے بات کی. ہم آپ کو بتانا چاہتے ہیں کہ کیا کہا چیف جسٹس اطمین اللہ صاحب نے. پیمرا کے افسر سے کیا پوچھا وہاں پہ. انہوں نے کہا کہ جی چینل 8 اگست سے بند ہے، آپ نے اگر بند نہیں کیا تو بحال کیوں نہیں کیا. تو یہاں پیمرا کے جو اگر مگر کے بہانے تھے وہ بالکل کام نہ آئے. کہا کہ اگر آپ نے بند نہیں کیا تو اس کو کھولنے کی ذمہ داری آپ پہ ہے. بڑے سخت ریمارکس دیے اس موقع پہ چیف جسٹس صاحب نے. وہ کہتے ہیں جی آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ ملک کیبل آپریٹر چلا رہے ہیں، اس عدالت کے ساتھ مت کھیلیں، ابھی چینل کو اپنی پوزیشن پر بحال کریں. چینل میں 4000 ملازمین کام کر رہے ہیں، ان کی بنیادی زندگی خطرے میں ہے. اگر چینل 8 اگست سے غیر قانونی طور پر بند ہے تو پیمرا ہی اس کا ذمہ دار ہے. اگر 1 گھنٹے میں چینل کی نشریات بحال نہ کی گئیں تو چیئرمین پیمرا ذاتی حیثیت میں پیش ہوں. آپ کو یاد کرا دیں کہ ایک ہیئرنگ کل بھی ہوئی تھی جس میں چیف جسٹس صاحب نے کہا کہ چینل کو کھولا جائے، لیکن اس کی بھی 24 گھنٹے تک اس پہ امپلیمنٹیشن نہیں ہوئی، اور آج اسی وجہ سے چیف جسٹس صاحب بہت سخت برہم تھے. یہ بھی کہا انہوں نے کہ یہ عدالت توقع کرتی ہے کہ حکومت اس عدالتی حکم پر فوراً عمل درآمد کرے گی. یہ تو وہ حکومت ہے کہ جو گزشتہ 3 سال سیاسی انتقامی کارروائیوں کی شکایت کرتی رہی. توقع تھی کہ اب صحافیوں کے خلاف کارروائیاں بند ہوں گی. گزشتہ دور حکومت میں اقوام متحدہ کی طرف سے پاکستانی میڈیا کے خلاف کارروائیوں کے متعلق ایک خط لکھا گیا. یہ عمران خان صاحب کی حکومت کے حوالے سے بات ہو رہی ہے، جن پہ آج باقاعدہ جو کیمپین چلی اس کو بھی ایڈریس کیا چیف جسٹس صاحب نے. انہوں نے کہا کہ افسوس ہے کہ آج بھی اس عدالت کے سامنے وہی کیسز آ رہے ہیں. اب اگلے جو ریمارکس ہے اس میں وہ اس کیمپین کے بارے میں بات کر رہے ہیں جو گزشتہ 2-3 دنوں سے ان کے خلاف چلائی جا رہی ہے. انہوں نے کہا کہ 3 قابل احترام صحافی مجھے وہ کچھ بتا رہے ہیں جن کا مجھے بھی علم نہیں. میں نہ کسی سے ملتا ہوں، نہ کوئی مجھ پر دباؤ ڈال سکتا ہے. یہ بیانیے بنانے کا کام 2018 سے جاری ہے. جسے جو کہنا ہے کہتا رہے، عدالت وہی کرے گی جو کرتی آ رہی ہے. ARY کی بحالی حکومت کا ٹیسٹ کیس ہے. کیا موجودہ حکومت اقوام متحدہ کے ایک اور خط کی منتظر ہے؟ ریاست بہت بڑی طاقت ہے، جب اس نے کچھ کرنا ہوتا ہے تو 1 سیکنڈ میں ہو جاتا ہے. سیاسی تقسیم اتنی بڑھ گئی ہے کہ ایک صحافی پر ظلم کے متعلق دوسرا صحافی مذاق اڑاتا ہے. آئین اسی دن بحال ہوگا جب مکمل آزادی رائے ہوگی. سیکرٹری وزارت اطلاعات نشریات کو ARY نیوز کی بحالی کے لیے ضروری اقدامات کی ہدایت کی، اور آئندہ پیر کو ہونے والی سماعت میں سیکرٹری وزارت اطلاعات و نشریات کو ذاتی حیثیت میں بھی پیش کر لیا. 1 بجے تک کا ٹائم دیا گیا تھا عدالت کی جانب سے، لیکن بہرحال 1 بجے ARY نیوز نہیں بحال ہوا. کوئی 2:45-3 بجے کے بعد ایک گریجولی آپ کی ٹیلی ویژن سکرینز پر آنا شروع ہو گیا. پروگرام کے پہلے حصے میں بات کریں گے افضل بٹ صاحب، صدر PFU جو ہیں، بڑا انہوں نے اس معاملے میں ایک ایکٹیو رول پلے کیا. لالا اسد پٹھان سیکرٹری فائنانس PFU جو ہیں. ابھی معاملہ یہاں ختم نہیں ہوا بٹ صاحب، کیونکہ ابھی بہت سارے صحافیوں کو ہراساں کرنے کے لیے بھی ہماری بھی پٹیشن یہ جو ہے منڈے کو انشاءاللہ سنی جائے گی، کیونکہ ہماری مینجمنٹ کو، ہمارے نیوز اینکر صدف عبد الجبار کو اور ہمارے نیوز ڈائریکٹر اور باقی جو پروڈیوسرز ہیں ان کو ہراساں کیا جا رہا ہے. لیکن یہ بڑی لینڈ مارک ججمنٹ ہے اور بڑے افسوس کا اظہار کیا چیف جسٹس صاحب نے. انہوں نے کہا کہ یہ پارلیمنٹ قانون سازی کرے، یہ سیاستدان بیٹھ کے سارے کام کریں، ہر 6 مہینے بعد آپ ہمارے سامنے یہ کیس لے کر آ جاتے ہیں کسی نہ کسی صحافی کے ساتھ جو ہے اسٹیٹ نے یا حکومت نے کچھ کیا ہوا. بہت شکریہ. ایک تو آج کی مسکراہٹ سے اندازہ ہو رہا ہے آپ کی خوشی کا، اور آپ سے زیادہ جب میں ابھی نیوز روم میں تھا اور جو بچیاں جو ہیں وہ جس طرح مٹھائی تقسیم کر رہی تھیں اور جس طرح دن بھر ہمارے رپورٹر دوست جو ہیں ہر آنے جانے والے کو مٹھائی پیش کرتے رہے، تو یقینی طور پر ایک ادارے کے ساتھ ان کی ایفیلیشن بھی ہے، وفاداریاں بھی ہیں، لیکن ایک روزگار کے جانے کا خوف بھی تھا. میں سمجھتا ہوں کہ آج اس تاریخی فیصلے کے نتیجے میں جہاں دنیا بھر میں ایک اچھا میسج گیا پاکستان کے حوالے سے کہ پاکستان میں پریس فریڈم ہے، پاکستان کی عدالتیں آزاد ہیں، اور اچھا ہوا کہ پیمرا نے اس پر عمل درآمد بھی کر دیا. یہ میں سوچ بچار کے بعد کیا یہ ہم روزانہ پروگرام میں بیٹھ کر کہتے تھے کہ سندھ ہائی کورٹ کے فیصلے پر ہی عمل درآمد ہو جانا چاہیے تھا. اور دوسرا اس میں جو 2-3 قسم کے کردار آئے، پہلی بات تو یہ کہ PFUJ کے حوالے سے ایک بات کلیئرٹی کے ساتھ ہر بندے کو پتا ہونا چاہیے، 1950 سے لے کر آج تک ہمارا جو ٹریک ریکارڈ ہے کہ لیگل کورس کو ہم نے کبھی اپوز نہیں کیا.
मुझसे ARY को नोटिस आया, हमने कहा जवाब दे, अदालत में जाएं, अदालत में गए, पैमरा में भी गए, अदालत में भी गए। जिस जर्नलिस्ट पर ऐसा इल्जाम लगा कि तसव्वुर नहीं किया जा सकता कि पाकिस्तान का कोई जर्नलिस्ट, और मैं खास तौर पे ARY का कोई जिम्मेदार जो है वो फौज के इदारे के हवाले से बात करें कि आपको सारी उम्र फौज की बी टीम कहा जाता है ARY को। रियली 4 महीने तक तो बड़ी पूरे मीडिया में आपके बारे में हर बंदा ये बात करता था कि भाई, और उस अदारे का कोई डायरेक्टर न्यूज, उस अदारे का कोई एंकर के जिनकी 15-16 साल से बंदा ना भी हो ना, जब आप बाहर जाएं आपको हर बंदा कहे कि यार आप तो बी टीम हो, आप तो वो कहते हो जो वहां से इशारा आता है, तो मेरा ख्याल है कि बंदा मेंटली तौर पर जो है ना वो समझना भी शुरू हो जाता है। तो बहरहाल हमने लीगल कोर्स को जिंदगी में PFJ ने कभी अपोज नहीं किया, और इसी तरह कभी इलीगल कोर्स को कभी कबूल नहीं किया। हमने बड़े बड़े सख्त अदवार देखे हैं, मार्शल लॉ के दौर देखे हैं, सिविल मार्शल लॉ के दौर देखे हैं, सिविल हुकूमतों के अदवार देखे हैं, लेकिन जब हम PFJ का कॉन्स्टिट्यूशन अपने अहदेदारों को 2 चीजों पे बाउंड करता है। पहला, प्रेस फ्रीडम की हमने हिफाजत करनी है, दूसरा अपने वर्कर के हकूक और रोजगार का तहफ़्फ़ुज़ करना है। इसलिए PFJ का अहदेदार जो भी आता है, मुझसे पहले बरना साहब, उस्मानी साहब, शकूर साहब, एक लंबी हिस्ट्री आई, इवन मजहर बास हमारे दौर में थे, ठीक है, उन्होंने अपना ये फर्ज अदा किया, और अब वो शमा आहिस्ता आहिस्ता हमारे हाथ में है, हमसे आगे चली जाएगी, लेकिन PFJ का ट्रैक रिकॉर्ड मौजूद रहेगा। दूसरा आज थोड़ा सा मैं अफसोस के साथ कहूंगा कि जजों के फैसले बोलते हैं जी, वो खुद नहीं बोलते। आप जो 2 दिन से चीफ जस्टिस अतहर मिनल्ला साहब के हवाले से ट्रेंड चलाए गए, मैं उस पर अफसोस, बहुत मुझे अफसोस है। आप जानती हैं कि मेरा जर्नलिस्टों के हवाले से मैं कभी नहीं देखता कि मैं इवन देन इमरान रियाज के खिलाफ ट्रेंड चले, वकार सती के खिलाफ चले, आसमा शराजी के साथ चले, गरीदा के खिलाफ चले, अमन मीर के खिलाफ चले, हम उन सब के साथ खड़े होते हैं। इसी तरह जजेस तो नहीं अपने तकरीरें कर सकते जलसे में जाके, या उनके कोई तर्जुमान नहीं जो जाके जवाब दे वहां। अब यह है कि जजों के फैसले बोलते हैं। आप चीफ जस्टिस अतहर मिनल्ला साहब के अब तक के डिसीजन निकाल लें, इंसानी हुकूक का इशू हो, उन्हें गालियां पड़ी होंगी, उन पर मुख्तलिफ इल्जामात लगे होंगे, लेकिन उन्होंने कभी उनके इंसानी हुकूक के वाले से सिर्फ फैसले उनके आपको नजर आएंगे। शहरी आजादियां जहां सलब होंगी वहां आपको फैसले अतहर मिनल्ला का फैसला बोलता नजर आएगा। जी। जब प्रेस फ्रीडम पर अटैक होगा आपको चीफ जस्टिस अतहर मिनल्ला का फैसला बोलता नजर आएगा, और मेरा ख्याल है कि ये उनका जुर्म बना दिया गया है। ये जो फरवरी का उन्होंने बड़ा इंपॉर्टेंट एक फैसला दिया, मैं इस गुफ्तगू को थोड़ा आगे ले जाना चाहती हूँ। जब उन्होंने ये बताया जी कि कोई किसी को लाला गद्दार नहीं कह सकता, ये हमने चलाया भी बड़े उसको प्रोग्राम के अंदर जली हरूफ में ताकि लोग पढ़ लें। उन्होंने कहा कि स्टेट, और अगर खास तौर पे उनके पास कोई प्रूफ हो, ये भी नहीं कि खाली इल्जाम की बुनियाद पे आप गद्दार कह दें, बड़ी एक लैंडमार्क जजमेंट थी। लेकिन अभी भी पिछली दफा भी जो चीफ जस्टिस साहब की जो जजमेंट थी उसमें उन्होंने पूरा मैकेनिज्म कहा था कि FIA के साथ जो जर्नलिस्ट बॉडीज हैं वो बैठें, सहाफियों के खिलाफ अगर मुकदमे होने हैं तो उसके लिए आप मैकेनिज्म तय कर लें। आज दोबारा उन्होंने वो कहा है कि अब जाके कर लें ये काम, और पार्लियामेंट अपना रोल अप्लाई करे, बजाय इसके कि आप बार बार अदालतों के सामने मामले लेके आए, क्योंकि हमें पसंद नहीं है ये काम कर रहा है, ये सियासतदान, ये इलेक्टेड मेंबर्स खुद करें बैठ के सारे काम। जी बिल्कुल मारिया, इसी तरह है। और आज जो उन्होंने चीफ जस्टिस अतहर मिनल्ला साहब ने आज जो जजमेंट दी, और जजमेंट में उन्होंने बाउंड किया इत्तलात और नशरियात की वजारत को और साथ में इंटीरियर मिनिस्ट्री को कि वो PFJ के साथ बैठे और बैठकर इस तमाम पर गौर विचार करे और एक रिपोर्ट, जामे रिपोर्ट अदालत में सबमिट करे कि आया पाकिस्तान भर में कितने जर्नलिस्टों के खिलाफ मुकदमा दर्ज किए गए हैं और कितने जर्नलिस्टों के खुफिया मुकदमा दर्ज किए गए हैं जो अभी तक बताए नहीं जा रहे। उसके अलावा जो फीमेल जर्नलिस्ट हैं, एंकर्स हैं, उनको जो है गैर कानूनी तौर पर बगैर किसी नोटिस के FIA की तरफ से हिरासा किया जा रहा है। तो ये एक बहुत बड़ी ज्यादती हो रही है, और आइन से मारवा कोई भी काम होगा उस पर अदालत जरूर बोलेगी, इसमें कोई शक नहीं है कि जज नहीं बोलते, उनके फैसले बोलते हैं।
تو آج کی ان کی ججمنٹ کی روشنی میں، ان کے فیصلے کی روشنی میں بہت اچھا معاملہ آگے بڑھا ہے، اور انشاءاللہ ہم سمجھتے ہیں اور ہم یہ چاہتے ہیں، پی ایف یو یہ چاہتی ہے اور پاکستان کے جرنلسٹ یہ سمجھتے ہیں کہ اے آر وائی کی بحالی اور صحافیوں کے خلاف مقدمات ختم کرنے میں حکومت اس کو انا کا مسئلہ نہ بنائے، نہ اور دیگر جو ادارے ہیں وہ اس کو انا کا مسئلہ بنائے. ہم سب اس ملک کے شہری ہیں جی، اور اس ملک حب الوطن شہری، اور حب الوطن شہری ہیں، اور مہربانی کر کے ہم یہ جو فتوے بانٹتے ہیں، ایک طرف جو ہے وہ مسلمان اور غیر مسلم کے فتوے بانٹتے ہیں اور دوسری طرف ہم غداری کے فتوے بانٹتے ہیں، نہ کریں، یہ فتوے نہ بانٹیں. اس ملک نے بڑا سفر کیا ہے، بڑے دکھ جھیلے ہیں اس نے، تو اب اس کو اس مرحلے سے باہر نکالیں. اس ملک میں جتنے بھی رہنے والے ہیں، چاہے ان کا کسی بھی رنگ و نسل سے تعلق ہو، وہ سب کے سب پاکستانی ہیں، محب وطن پاکستانی ہیں، اور جس کا جس مذہب سے تعلق ہے وہ اپنے اپنے مذہب کے ساتھ زندہ رہے. اس ملک کو آگے بڑھائیں، بہتر طریقے سے آگے لے کر چلیں، اور اس میں رول آف لا کو زیادہ سے زیادہ اہمیت ملنی چاہیے. اور آج کی جو پی ایف جے کی پٹیشن تھی، اس میں دیکھیں اطہر مولانا صاحب نے سب سے زیادہ زور دیا کہ اگرچہ آئین مکمل طور پر پاکستان میں بحال ہوتا تو آج یہ صورتحال میرے سامنے نہیں ہوتی. اور انہوں نے اس پہ بھی بڑی حیرت کا اظہار کیا کہ پورے پاکستان میں میجورٹی جرنلسٹوں کے خلاف جو جرنلسٹ وکٹمائزڈ ہو رہے ہیں، ان کی میجورٹی جو ہے وہ ان کیسز کی ان کی عدالت میں ہے. اب یہ کیوں؟ اس کو آپ نے ذرا سمجھا. اس لیے کہ پاکستان میں اگرچہ کوئی جج فریڈم آف ایکسپریشن اور فریڈم آف اسپیچ پر اسٹینڈ لیتا ہے تو وہ اطہر من اللہ صاحب ہے. اس لیے جرنلسٹ ان کی عدالت میں آتے ہیں اور کہتے ہیں کہ جی ہمارے ساتھ ظلم ہو رہا ہے، آپ اس کو دیکھیں. اور پھر وہ یہ آج کے ٹرینڈ کی بات نہیں ہے. جی بالکل اگری. انفارچونیٹلی سابق دور حکومت میں، پاکستان تحریک انصاف کے دور حکومت میں کم از کم 20 لوگوں کے خلاف پیکا ایکٹ کے تحت کارروائی ہوئی. کسی کو لاہور سے اٹھایا گیا، کسی کو کراچی سے اٹھایا گیا، کسی کو اسلام آباد سے اٹھایا گیا. ان سب کو ریلیف اسی عدالت نے دیا. اور اس وقت جی دوسرے کا ٹرینڈ اس وقت تحریک انصاف جو ہے وہ ایک ٹرینڈ چلا رہی تھی جسٹس اطہر من اللہ صاحب کے خلاف، اور بڑا خوفناک، یعنی کہ وہ ان کی عدالت میں لوگوں کو بیچ کر ان کو ہیوملیٹ کرنے کی کوشش کی. میں وہاں موجود ہوتا تھا. اچھا. لیکن یعنی ان پر اس طرح کے اٹیک کیے گئے، عدالت کے اندر بیٹھ پرووک کیا گیا. لیکن وہ اسی طرح سنتے رہے جس طرح آج انہوں نے ساری تنقید برداشت کی. میں پولیٹیکل ورکرز کی طرف سے، کیونکہ میں پولیٹیکل ورکر کا بہت احترام کرتا ہوں جو کسی بھی جماعت میں ہو، انہیں تھوڑا سا ریمائنڈ کرانا چاہوں گا کہ نواز شریف کی بیل کس نے منظور کی تھی؟ من اللہ صاحب نے کی تھی. چیف جسٹس اطہر من اللہ صاحب نے کی تھی. اس وقت سب انہیں کہہ رہے تھے یہ پٹواری ہے، یہ پتہ نہیں کیا ہے. اب انہوں نے نوٹس لیا، پہلے آج خود انہوں نے نوٹس لیا اور عمران خان کو انہوں نے موقع دیا. ان کا اپنا ایک طریقہ کار ہے. ٹھیک ہے، ماضی میں ہم جتنے پولیٹیکل ورکر کو سزا ہوئی ہم نے اس وقت بھی انہیں غلط کہا تھا، ہم آج بھی غلط کہتے ہیں کہ سیاستدان کا فیصلہ عوام نے کرنا ہوتا ہے کہ وہ اسے ریجیکٹ کرتے ہیں یا ایکسپٹ کرتے ہیں. ٹھیک ہے، تو اس طرح توہین عدالت کے کیسز میں جس طرح ماضی میں کیا گیا، اگر اطہر من اللہ نے وہ رویہ اختیار نہیں کیا کسی کا تو اس پہ ان کے خلاف اس طرح محاذ کھڑا کرنا، ٹھیک بات ہے. اگر ماضی کی غلط روایت تھی اس کو کنٹینیو کرنا ہے یا اس کو کریکٹ کرنا ہے. تو اس لیے اس وقت ماضی میں تحریک انصاف کی گورنمنٹ میں پاکستان بار کونسل، سپریم کورٹ گبار اور پی ایف جے کو ایک جرنلسٹ ڈیفنس کمیٹی بنانی پڑی، کیونکہ پے در پے واقعات ہوتے تھے اور ایک ہی عدالت تھی جو ہمیں ریلیف دیتی تھی، وہ چیف جسٹس اطہر من اللہ صاحب کی عدالت تھی. ابھی کیا اس وقت بھی آپ سمجھتے ہیں کسی کمیٹی کی ضرورت ہے؟ کیونکہ ابھی بھی دیکھیں نا 2-3 مہینے میں اب تو ان کو عدالتوں میں اور جیلوں میں گھما رہے ہیں. شاید اب کیونکہ ہمارا یہ خیال تھا کہ ان دونوں جماعتوں نے، پاکستان مسلم لیگ نون اور پاکستان پیپلز پارٹی نے ہمارے ساتھ 3-4 سال فٹ پاتھ پر بڑے پریس فریڈم کے سلوگن نعرے لگائے، اور جب ہم پیکا ترمیمی آرڈیننس کے خلاف اسی عدالت میں تھے، آپ کو پتا سیکشن 20 کو معطل کیا ہوا ہے اطہر من اللہ صاحب نے، تو وہاں اپنی پٹیشن لے کر فرحت اللہ بابر صاحب بھی تشریف لائے تھے اور مریم اورنگزیب صاحبہ مسلم لیگ نون کی پٹیشن لے کر آئی تھی. جو بات آج اطہر من اللہ صاحب نے کہی وہ اس وقت ان دونوں پولیٹیکل پارٹیز کو کہی. انہوں نے کہا کہ یہاں میں پی ایف جے کو اور دیگر سٹیک ہولڈر کو سن رہا ہوں، آپ دونوں جماعتیں پارلیمنٹ میں موجود ہیں،
میں آپ کی پٹیشن یہاں نہیں ٹیک اپ کروں گا، آپ اپنا رول جا کے پارلیمنٹ میں ادا کریں. میں یہاں ان سٹیک ہولڈر کی بات سن رہا ہوں جو پارلیمنٹ میں بیٹھ کے اپنا کردار نہیں ادا کر سکتے، ان کے سیف گارڈ یہاں پر موجود آج وہی بات انہوں نے دہرائی. دیکھیں نا، اب ایشو یہ ہے کہ وہ جو اس وقت اپوزیشن کے اندر آپ وعدے کرتے ہیں حکومت میں آ کر، یا بھول جاتے ہیں، یا وہ جو بدلہ ہے وہ والا فیکٹر زیادہ آپ کے اوپر حاوی ہو جاتا ہے. ابھی ملاقات کا بھی انہوں نے کہا کہ آپ وزارت اطلاعات سے ملاقات کر کے، خاص طور پہ جو صحافیوں کے خلاف یہ مقدمات ہیں اس پہ بھی انہوں نے کہا کہ جی آپ ان سے بات کریں اور اس کے بعد وہ فیسیلیٹیٹ کریں گے. وہ بات کہاں تک پہنچ رہی ہے؟ کیونکہ جو مقدمے ہم پہ بنا رہے ہیں ایک طریقے سے انہی سے جا کر اگر ہم نے بات کرنی ہے تو کتنی امید ہے اگر آپ دیکھیں اس پہ جو ہماری آج گفتگو ہوئی تھی اس پہ ہم نے ایک فارمیٹ بنایا ہے اور وہ تمام منسٹری آف انٹیریئر کو چلا گیا ہے. اس میں انفارمیشن منسٹری نے بڑا کوئک رسپانس کیا عدالت، تو وہ چلا گیا انشاءاللہ. مگر میں اس پہ ہمیں رسپانس بھی ملے گا. مگر میں جو اے آر وائی کو جس طرح بند کیا گیا اور اس کے ورکرز کو جس طرح ان پر مقدمات درج کیے گئے، ان کے ساتھ تشدد گھر سے اٹھا کر چلے گئے نا، گھر سے رات کے 3 بجے اٹھا کے چلے گئے، تو لے گئے. اس پر ہمیں یہ نئی اطلاع ملی ہے کہ جو ڈیموکریسی انڈیکس ہے، جو پوری دنیا کے ڈیموکریٹک کنٹریز ہیں ان کا جو انڈیکس بنتا ہے، تو اس میں دیکھا جاتا ہے کہ کس ملک میں جرنلسٹوں کے ساتھ کس طرح کا بہیو کیا جا رہا ہے. اس واقعے کے بعد جہاں پہلے پاکستان اگرچہ 140 یا 30 پہ کھڑا تھا تو ابھی اور نیچے چلا گیا ہے. تو اس سے آپ کے کیا ہے کہ تمام ڈونرز جو آپ کو ڈونیٹ کرتے ہیں یا آئی ایم ایف جو ہے وہ بھی ان تمام انڈیکس کو دیکھتی ہے اور اس کے بعد پھر آپ کے اس بہیو کو مد نظر رکھتے ہوئے پھر آپ کے ساتھ جو ہے وہ اگلے معاہدے کرتی ہے. تو پاکستانی گورنمنٹ کو سوچنا چاہیے کہ خدا را اس ملک کو کس طرف لے جا رہے ہیں آپ. بس کرتے ہیں. بہت شکریہ دونوں. اچھا ماریا، میں لاسٹ بات ایک ضرور کرنا چاہوں گا. میرا خیال ہے کہ آپ ٹھیک ہے ورکر کی دعائیں بھی تھیں، لیکن جو سیلاب زدگان ہیں، جو سیلاب میں گھرے ہوئے ہیں، جن کے پاس پینے کا پانی نہیں ہے، کھانے کو 2 وقت کی روٹی نہیں ہے، میڈیسن نہیں ہے، وہ بھی اے آر وائی کو دیکھ رہے تھے اور ان کا خیال یہ تھا کہ اے آر وائی کی آواز آئے گی تو یہ آواز دنیا میں پھیلے گی اور ہمارے زخموں پر مرہم رکھنے کے لیے کوئی بندوبست ہوگا. انشاءاللہ سر، بالکل. اے آر وائی مل جل کر ان کی بات بھی کرنی. بالکل بالکل سر. اے آر وائی نے تو ٹیلی تھون بھی کی اس حوالے سے، اور ماشاءاللہ اپنی پرائیویٹلی اپنے چینل کے بلبوتے پہ بھی کیا، پھر خان صاحب کی ٹیلی تھون کو ہم نے نشر بھی کیا، جس سے اپنا ہم نے حصہ بھرپور ڈالا، جیسے ہمیشہ ڈالتے رہے اور آگے فیوچر کے اندر بھی اپنا کردار ادا کرتے رہیں گے. بریک پہ جائیں گے. واپس جو مقدمات ہیں، کہتے ہیں جی کہ سیاست نہ کی جائے اس وقت، لیکن بڑی تیزی سے یہ سیاسی مقدمات میں پیش رفت ہو رہی ہے. بریک کے بعد پہ بات کریں گے، ذرا قانونی رائے لیں گے. آپ لوگ ہمارے ساتھ رہیں. ویلکم بیک جی. ایک طرف ملک میں سیلاب آئے ہوئے ہیں، جو اس سے متاثرین ہیں ان کو مدد پہنچانی ہے. ان کی طرف ہم سب نے ہمدردی کا اور مدد کا ہاتھ بڑھانے کے ساتھ ساتھ ان کو دوبارہ اپنی زمینوں میں آباد کرنا ہے. لیکن انفارچونیٹ بات یہ کہ اس وقت ملک میں بھرپور طریقے سے جو ہے سیاست وہ اسی طریقے سے جاری ہے جیسے کہ اس سیلاب کے آنے سے پہلے. خان صاحب بھی جلسے کر رہے ہیں. بہت سارے لوگ ان کے جو ناقدین ہیں وہ کہتے ہیں کہ اس موقع پہ جلسہ کرنا مناسب ہوگا. وہ کہتے ہیں کہ میں نہ صرف سیلاب زدگان کے لیے ہم مدد کریں گے لیکن ساتھ ساتھ اپنا جو یہ سیاسی جدوجہد اس کو جاری رکھیں گے. دوسری طرف حکومت بھی بڑی تیزی سے تمام کیسز کے اندر تحقیقات مکمل کرتے ہوئے خان صاحب کو کسی لیول پہ نااہل کرانے کی امید لگائے بیٹھی ہے. تو سیاست تو بھرپور ہر طرف سے ہو رہی ہے. ذرا اس پروگرام کے حصے میں ہم بات کریں گے. اعتزاز احسن صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں. بہت سارے قانونی سوالات ان سے ہم نے پوچھنے ہیں، لیکن سب سے پہلے تو اعتزاز صاحب مبارک ہو. آپ ہمارے وکیل بھی تھے اے آر وائی کے اس پورے معاملے کے اندر جو اے آر وائی کی بندش تھی. کل بھی آپ نے بڑے زبردست آرگیومنٹس دیے، آج بھی تھوڑی دیر سے ہی صحیح 1 بجے نہیں بحال ہوا، لیکن چلے 2:45 بجے کے قریب پھر پیمرا کو لگا کہ اب یہ بحال کیے بغیر چینل کوئی اور صورتحال نہیں ہے. سو اللہ کا شکر ہے اس وقت ملک کے بیشتر حصوں میں گریجولی اے آر وائی آہستہ آہستہ بحال آلموسٹ ہو چکا ہے. وہ سوریہ مبارک ہو. آپ نے بھی کوشش جدوجہد کی ہے بحال کرانے کے لیے، اور سندھ ہائی کورٹ میں بھی کئی آرڈرز ملے ہیں. یہ ان کا کوئی ارادہ تو ایسا ایک نہیں لگتا تھا. کوئی اے آر وائی نے زیادہ ہی بڑا جرم کیا ہوا لگتا ہے کہ آرڈر ہائی کورٹ کے بار بار لینے پڑے ہیں، اور اب اس دفعہ تو ہائی کورٹ میں اطہر بن اللہ نے
कल ही ऑर्डर किया था कि अगर ये इसमें कोई किसी कॉम्पिटेंट अथॉरिटी का ऑर्डर नहीं है तो फोर्थ यानी फौरन। और आज उन्होंने आके खुद अदालत में कहा उनके मुझे आने के, हमने तो कोई ऑर्डर ही नहीं पास किया चंद्रा ने, तो अगर ऑर्डर नहीं पास किया तो वो इसको रिस्टोर कल ही हो जाना चाहिए था। तो फिर उन पर ज्यादा प्रेशर पड़ा जब मैंने कहा कि ये तो कंटेम्प्ट करके आ रहे हैं। जी, काफी डरा दिया था आपने उन्हें काफी डर गए थे वहां पे। रिस्टोर तो कल होना चाहिए था। ट्रू। और जज ने अच्छा फैसला किया जज एंड लेट्स सी। अभी आपके पीछे मतलब है ये कोई गवर्नमेंट भी और गवर्नमेंट के अंदाता भी जरा परेशान ही लगते हैं यार भाई। जी सर, अभी तो और भी मुकदमे हैं, वो जो हरासमेंट के जो हमारे लोगों के ऊपर पर्चे किए हुए हैं वो उस पे बेल्स वगैरह करा रहे हैं। अभी ये लड़ाई अब थोड़ा आगे चलेगी। आगे बढ़ते हैं एतजाज साहब, ये साथ साथ मुल्क के अंदर इस वक्त बज़ाहिर ऐसा लग रहा है कि जो नंबर 1 एजेंडा है हुकूमत का वो ये है कि किसी तरीके से इमरान खान साहब किसी केस के अंदर डिस्क्वालीफाई हो जाए या टेक्निकली नॉकआउट हो जाए। अगर अपने देखने वालों को हम बता दें ताकि उनकी याद दहानी के लिए कि कौन से 3 अहम केसेस जिसके ऊपर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ इस वक्त खास तौर पे इमरान खान की डिस्क्वालिफिकेशन के हवाले से जो हुकूमत उस पर नैरेटिव बिल्ड कर रही है। ममनुआ फंडिंग केस, इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने लार्जर बेंच तश्कील दिया है। इस बेंच के हवाले से जो है जो हुकूमत है उनका ख्याल है कि ममनुआ फंडिंग का ऐसा केस है जिसके ऊपर इमरान खान साहब जो हैं वो नाअहल हो सकते हैं। दूसरी उनकी उम्मीद तोशा खाना रेफरेंस से है। इसके ऊपर भी बार बार हुकूमती वजीर आकर कहते हैं कि तोशा खाना एक ऐसा ओपन एंड शट केस है जिसके ऊपर इमरान खान साहब बच ही नहीं पाएंगे और नाअहली तो पक्की है। ये दूसरा केस है। तीसरा जिसके बारे में लोग वैसे ज्यादा तशवीश का इजहार करें वो तौहीन अदालत केस। इमरान खान साहब ने 7 रोज में दोबारा तहरीरी जवाब जो है उसको जमा करवाना है और अदालत चाहती है उनसे अपॉलॉजी विदाउट एनी इफ्स एंड बट्स। सो एतजाज साहब क्विकली सर आपसे पूछेंगे कि इस वक्त ये जो टेक्निकल नॉकआउट कि मैं बेसिकली पाकिस्तानी सियासत में ना इसने कभी काम किया और ना इस तरह से किसी को निकाल देना सियासी अमल से, पॉपुलर लीडर को एटलीस्ट मुल्क के जमहूरी निजाम से छेड़छाड़ कभी सूदमंद साबित नहीं हुई। आपको क्या लगता है सर इन तीनों केसेस में से इस वक्त अगर कोई तशवीश होनी चाहिए किसी के ऊपर पीटीआई को और खान साहब को, वो कौन सा ऐसा केस है? देखो, फॉरेन फंडिंग केस जो है वो तो इलेक्शन कमीशन इंक्वायरी कर रही है ना। वो तो इलेक्शन को मेरा ख्याल है इलेक्शन कमिश्नर के सामने है। जी जी, ठीक। ये इलेक्शन कमीशन, तो इलेक्शन कमीशन तो अदालत ही नहीं है, इट्स ए कमीशन, इट्स नॉट ए कोर्ट। वो सजा दे ही नहीं सकती। वो रिपोर्ट दे सकती है रिकमेंडेशन के साथ और उस पर मबनी जो है वफाकी हुकूमत वो एक रेफरेंस कर सकती है क्योंकि सुप्रीम कोर्ट। अब उस रेफरेंस में तो ट्रायल होगा, ट्रायल लंबा होगा, ठीक है, क्योंकि इसमें 4000 डिफेंस विटनेसेस की लिस्ट दे देगी पीटीआई के जिन्होंने कंट्रीब्यूट किया। सब हमारे वो वकील हैं, हम सब हमारे गवाह हैं। तो उस पर प्रॉपर ट्रायल होना है। जिस तरह जब नैब को बैन किया था नेशनल अवामी पार्टी को सही 1975 में सुप्रीम कोर्ट के चीफ जस्टिस महमूद रहमान की जजमेंट के तहत, तो वो डिस्क्वालीफाई वो डिसॉल्व हो गई थी पार्टी। तो बंदा तो डिसॉल्व आप नहीं कर सकते। ट्रू। बंदा फिजिकल बंदा तो रहता है। उन्होंने नई पार्टी बना ली थी एएम की, अवामी नेशनल पार्टी। तो कोई उससे इसमें इतना फर्क नहीं। इसमें फर्क ये है कि प्रोहिबिटेड फंडिंग में जो पैसा प्रोहिबिटेड आया है सही वो सरकार के पास जब्त हो जाए, उसके अलावा कोई उसका कॉन्सिक्वेंस नहीं है। ठीक है। जो तोशा खाना केस है एतजाज साहब, उसमें कहते हैं जी कि चूंकि मिस डिक्लेरेशन है
اور اس لیے چونکہ نواز شریف صاحب نے تو صرف اپنی تنخواہ جو بیٹے سے نہیں لی تھی وہ ڈکلیئر نہیں کی تو اس پہ ان کو نااہلی کا سامنا کرنا پڑا. خان صاحب نے تو جو توشہ خانہ کے گفٹس ہیں ان کے جو ڈکلیریشن ہے وہ نہیں کی, اس وجہ سے وہاں پر بھی ان کو اسی قسم کی نااہلی کا سامنا کرنا پڑ سکتا ہے کیونکہ جیسا کہ نواز شریف صاحب کو کرنا پڑا. یہ مماثلت کتنی صحیح ہے؟ دیکھو میں ایک چیز بتاؤں آپ کو, بی بی شہید کے خلاف ایک ریفرنس ہوا تھا 1997 میں کہ شی ہیڈ مس یوز سیکرٹ فنڈ کے مس یوز. آئی واز ہر کاؤنسل. میں نے درخواست دی کہ یہ صرف آپ کو بے نظیر بھٹو رسپونڈنٹ اس کے نہیں دیکھ سکتے تھے. یہاں آپ ہم بتائیں گے کہ دیر از اے لانگ اسٹینڈنگ پریکٹس جس کے مطابق ہوا ہے. پریکٹس یہ ہے کہ میں جاتا ہوں سعودی عرب اور وہ مجھے جب میں وزیر ہوں انٹیریئر منسٹر ہوں وہ چلتے وقت میرے رولیکس واچ پر پہنا دیتے اور اگر میری ساتھ بیوی گئی بھی ہے تو ایک رولیکس ودن وہ بھی اس کے ساتھ کی میچنگ سونے کی دے دیتے. اور میں نے کہا کہ میری مشاہدے میں تو بہت کم لوگوں نے ڈکلیئر کی ہوتی ہے وہ واچز, ڈکلیئر ہی کوئی نہیں کرتا. صحیح. میں تو خیر اپنے ٹینیور میں ایز انٹیریئر منسٹر عرب دنیا میں گیا ہی نہیں. یہ صرف عربی دیتے ہیں. ٹھیک ہے. پریزنس کو یورپین کنٹری نہیں دیتی. تو یورپین کو امریکہ آپ جاتے ہیں ڈیلیگیشن میں تو آپ کو وہ اومیگا واچ اور رولیکس واچ نہیں دیتے. جی. یہ صرف عربوں میں ہے. اب عربوں میں عرب گیا ہی نہیں کسی ملک میں. مجھے دوست کہتے تھے یار چکر لگاؤ رولیکس گولڈ رولیکس مل جائے گی ڈائمنڈ اسٹڈیز. میں نے کہا میں ادھر جانا ہی نہیں جب میرا کام ہی نہیں ہے کوئی اس وقت تو میں کیوں جاؤں. تو یہ اب یہ پریکٹس اب یہ جو پی ٹی آئی کا جو ہمارا ڈیفینس تھا ان بی بی کے ایک پریکٹس ہے. آپ سارے ڈاکومنٹس دکھائے, سارے ڈاکومنٹس جو پہلے لیتے رہے ہیں. اب گورنمنٹ کو جب آپ نے کہا کہ سیکرٹ فنڈ کے آپ 1980 سے لے کر ہمیں دکھائیں ریکارڈ سارا کہ سیکرٹ فنڈ کس طرح استعمال ہوئے اور کون آڈٹ کرتا رہا. کورٹ نے ہائی کورٹ نے ڈس الاؤ کر دیا. آئی ٹک دا میٹر ٹو دا سپریم کورٹ. سپریم کورٹ نے کہا جی بالکل دکھاؤ. اگر آپ ان کو چارج کر رہے ہو بے نظیر بھٹو شہید کو, وہ تو شہید نہیں تھی, بے نظیر بھٹو کو ایز پرائم منسٹر فار ہیونگ مس یوز سیکرٹ فنڈ, تو اس سے پہلی جو پریکٹس ہے ساری وہ دکھاؤ. اور ہمیں وہ ریکارڈ دکھایا گیا. اچھا. شی واز acquitted of the charge. سپریم کورٹ سے میں ایک چیز اراد کرتا ہوں. اب یہ جب پی ٹی آئی مانگے گی کہ وہ سارا ریکارڈ دکھاؤ 1980 سے مجھے ہمیں ریکارڈ دکھاؤ کہ پریکٹس کیا ہے. یہ تو بڑے بڑے نام اس میں آ جائیں گے. اور میں آپ کو بتاؤں گورنمنٹ کہے گی کہ جی یہ بڑا سینسٹیو میٹر ہے, یہ فارن افیئر کا میٹر ہے. فارن افیئر کا کیا میٹر ہے؟ آپ وہ کالم جس میں نام ہے ڈونر کے کہ کویت کے بادشاہ نے امیر نے گھڑیاں دے دی ہیں, رولز رائس دے دی ہے, یو اے ای والے نے کچھ دے دی, وہ آپ جو ڈونر ہے ان کے نام آپ روک لیں اور پھر آپ دیکھیں نواز شریف نے کتنے گفٹ لیے ہیں. ایکچولی اعتزاز صاحب پی ٹی آئی یہ مانگ رہی ہے, اگر میں کوئکلی سنوا دوں, عمران خان صاحب کی کہتے ہیں توشہ خانہ کیس کے حوالے سے کوئی بھی فیصلہ دینا ہے تو پھر سب کے کیس کو ساتھ ملا کر دیکھیں. وہ یہ کہہ چکے ہیں آن ریکارڈ, اب پتہ نہیں اس کو عدالتی طور پہ وہ اس کو کس طرح سے پرسو کریں گے, لیکن سیاسی پوزیشن اس پہ ان کی یہ ہے. ذرا دیکھیے. میں چیلنج کرتا ہوں کہ توشہ خانہ کا کیس سنا جائے, اوپن ہیئرنگ میں سنا جائے. ہر کوئی جس کو توشہ خانہ سے گفٹس ملی ہیں سب کا سنا جائے, زرداری کا بھی, شریف کا بھی, یوسف رضا کا بھی, اور ساری قوم کو پتہ چل جائے گا, دودھ کا دودھ پانی کا پانی ہو جائے گا.
जी, सो पीटीआई मोस्ट प्रॉब्ली इत्तेजाज साहब यही चाहेगी, क्योंकि वो फॉरेन फंडिंग के ऊपर भी ये कहते हैं कि भाई अगर हमारा फैसला करना है तो फिर बाकियों का भी फैसला करना है। मारिया बेनजीर भुट्टो वर्सेस द प्रेसिडेंट ऑफ पाकिस्तान, सुप्रीम कोर्ट की जजमेंट है, जिसमें ये भी आया कि ये इन कैमरा नहीं होगा, ये ओपन होगा, इन कैमरा भी नहीं होगा। और ये भी आया है कि ये सारी जो फैक्ट हैं ये रिवील करने पड़ेंगे एज ए प्रैक्टिस फॉर मैनी ईयर्स अगो। वो सारे आपको अदालत के सामने रखने पड़ेंगे और रिस्पॉन्डेंट को देने पड़ेंगे फॉर हिज डिफेंस। और फिर ये जब आएगा ये सारा, तो उसमें से प्रैक्टिस निकलेगी। फीस पगाड़े से टिकट खरीदता था ज़ियाउल हक सीक्रेट फंड से गोल्फ खेलने जाता था, 50-60 हजार टिप देता था फ्रॉम सीक्रेट फंड टू द कैडी। अब आप देखें, ये चीज तो बड़ी एम्बैरेसिंग हो जाएगी। मैं आपको बताऊं, मैं 6 महीने से लगा हुआ हूं, सही, और आप शो पे भी लगा रहा हूं कि खुदा के वास्ते ये पॉलिटिकल पार्टीज ये अपनी डर्टी लिनन अदालत में ना लेके जाए, सबकी जाएगी। ट्रू। इसमें सबका तोशा खाना मोहम्मद खान जुनेजो का भी जाएगा, मुस्तफा जतोई का भी आएगा। इट विल कम ऑन द रिकॉर्ड। सही। कांट और जो बात निकलेगी फिर वो काफी दूर तक जाएगी। इत्तेजाज साहब, आखिरी बात, क्योंकि ये जो तौहीन अदालत केस है ना, इसके बारे में खैर तकरीबन कंसेंसस है ऑल अक्रॉस द बोर्ड तमाम माहिर वुकला का। आपकी भी मैं इस पे राय लेना चाहती हूँ। ये कहते हैं कि जी इस पे खान साहब को इफ एंड बट्स के बगैर माफी मांगनी चाहिए, क्योंकि जो तीनों केसेस में अगर सबसे संगीन कोई इमीडिएट खान साहब के लिए नाअहली की थ्रेट है तो वो इस केस से होगी, और इसमें माफी के बगैर मुश्किल है कि वो इसको किसी तरीके से इसके नेविगेट कर लें इसके इर्द गिर्द। इसके बारे में भी मैं सबसे पहले मैंने कहा था कि खान को इसमें गुरेज करना पड़ेगा। ही कैन नॉट गो इन टू कोर्ट एंड से देयर इज जस्टिफिकेशन फॉर व्हाट ही हैज सेड, दैट ही वोंट बी एबल टू डू। और इसमें रिस्क यही है, आई न्यू दिस, इसके मैं यूसुफ रजा का वकील था, और ये जो कॉन्स्टिट्यूशन है, कॉन्स्टिट्यूशन कहती है कि कम अज कम 6 महीने की सजा हो, सेंटेंस कम अज कम 6 मंथ का हो, तो आदमी डिस्क्वालीफाई होता है टू बी मेंबर ऑफ पार्लियामेंट, कम अज कम 6 महीने। और यहाँ क्या था ऑर्डर जो सेंटेंस था, वो सेंटेंस था द कोर्ट सेड नासिरुल मुल्क द सीनियर जज, he said the respondent Yusuf Raza Gilani is sentenced to imprisonment till the rising of the court and the court now rises। ठीक है, यानी खत्म हो गई सजा, उसने सर्व कर ली। हम उसके बाद 2 महीने वजीर आजम रहा गिलानी, 2 महीने वजीर आजम रहा, राजा परवेज अशरफ नहीं आया, बिकॉज ही अस्यूम कि 6 महीने नहीं हुए। इमरान खान ने एप्लीकेशन दी इफ्तिखार मोहम्मद चौधरी चीफ जस्टिस को कि इसको डिस्क्वालीफाई होना चाहिए जी, और इमरान खान गॉट द आयरनी इज, तुम जरीफी देखें कि इमरान खान ने दरखास्त की इसको डिस्क्वालीफाई होना चाहिए। इफ्तिखार मोहम्मद चौधरी चीफ जस्टिस ने स्पेशल बेंच बनाया और 1 दिन में डिस्क्वालीफाई कर। कमाल। वैसे इत्तेजाज साहब बहुत शुक्रिया, आपसे जब भी हम बात करते हैं ना, हमें जो हिस्टोरिकल रेफरेंसेस मिलते हैं ना वो बड़े कमाल के होते हैं। अभी इमरान खान साहब जो उस वक्त यूसुफ रजा गिलानी साहब की डिस्क्वालिफिकेशन के लिए पिटीशन लेकर गए, आज उन्हें भी एक तौहीन अदालत के हवाले से इस केस का सामना करना है। हालांकि कोई इन केसेस में ममासलत नहीं है, लेकिन वैसे बता रहे हैं कि जी किस तरह पाकिस्तानी सियासत सर्कल्स में ही घूमती रहती है। ब्रेक पे जाएंगे, वापस आएंगे तो पाकिस्तान इंडिया का एक और टाकरा जो मुतवक्के है संडे के रोज, इस पे बात करेंगे। ब्रेक के बाद हमारे साथ रहिए।
वेलकम बैक। एशिया कप 2022 पाकिस्तान का मुकाबला आज हांगकांग से था और बड़ा आसानी से, जैसा कि मुतवक्के था, पाकिस्तान ने हांगकांग को हरा दिया। अब संडे को पाकिस्तान और भारत का एक और मैच होने जा रहा है। क्विकली अगर हम आपको बैकग्राउंड बता दें, एशिया कप 2022 का पहला मरहला जो है आज वो मुकम्मल हो गया है, जिसमें 4 टीमों ने फाइनल 4 मरहले के लिए क्वालिफाई करना था। पहले मरहले में 6 टीमों को 2 ग्रुप्स में तकसीम किया गया। ग्रुप ए में पाकिस्तान, भारत, हांगकांग, ग्रुप बी में अफगानिस्तान, बांग्लादेश और श्रीलंका शामिल है। एशिया कप 2022 में अब तक सबसे बेहतरीन कारकर्दगी ग्रुप बी की टीम अफगानिस्तान ने दिखाई। अफगानिस्तान ने अपने दोनों ग्रुप मैचेस जीते, जिनमें बांग्लादेश और श्रीलंका जैसी मजबूत टीमों को भी शिकस्त दे दी। एशिया कप 2022 के दूसरे मरहले यानी फाइनल 4 मरहले में पहुंचने वाली टीमों में पाकिस्तान, भारत, अफगानिस्तान और श्रीलंका शामिल है और इस मरहले का आगाज कल शारजा से होगा। फाइनल 4 के पहले मैच में अफगानिस्तान और श्रीलंका आमने सामने होंगे। बड़ा इंटरेस्टिंग मैच होने जा रहा है, जबकि इतवार को रिवायती हरीफ पाकिस्तान और भारत दुबई में दोबारा मद्दे मुकामिल होंगे। तारीखी एतबार से क्विकली अगर हम देख लें तो एशिया कप में पाकिस्तान और भारत अब तक 15 बार आमने सामने आए, जिसमें से भारत ने 9, पाकिस्तान 5 मैचों में फाते रहा और 1 मैच बेनतीजा रहा। इस बार एशिया कप को 50 ओवर्स का इवेंट बनाए जाने की बजाय T20 इवेंट बनाए जाने का मकसद इसी साल ऑस्ट्रेलिया में मुनक्किद होने वाले T20 वर्ल्ड कप की तैयारी भी था। हमारे साथ तनवीर अहमद, साबिक टेस्ट क्रिकेटर, शाहिद हाशमी साहब मौजूद है। बहुत शुक्रिया सर। आज का तो जो मैच है उसमें तो पाकिस्तान को जिसे कहना कि फ्लॉलेस विक्ट्री थी। जो अगले फ्यूचर मैचेस है, जरा सर इस हवाले से बात कर ले शाहिद साहब। अफगानिस्तान और श्रीलंका, अफगान टीम देखे ना, इतना कुछ उस कौम ने देखा, उसके बावजूद क्रिकेट एक ऐसी होप है जिसमें वो आगे बढ़ते जा रहे हैं और अपने से जो बज़ाहिर मजबूत टीमों को बड़ा टफ टाइम दे रहे हैं। शाहिद साहब बिल्कुल ऐसा ही है, बड़ी डेंजरस टीम बनकर वो भर रहे हैं। उनके पास स्पिनर्स बड़े वर्ल्ड क्लास स्पिनर्स हैं। यहाँ 2 खेल रहे हैं, एक बेंच पे बैठा है नूर अली और एक उनका राइट आर्म लेफ्ट स्पिनर अंडर 19 का, अभी बिग बैश में उसने जबरदस्त उसका कॉन्ट्रैक्ट हुआ, इजहारुल हक उसका नाम है। उनकी क्रिकेट आगे बढ़ रही है, एग्रेशन पे खेलते हैं। उनको एक अच्छा थिंकिंग कोच मिल गया है, जोनाथन ट्रॉट, जो उनको बताता है कि एक बैट्समैन ने थ्रू आउट पूरे ओवर खेलने और एक बैट्समैन ने चौके छक्के मारने। तो वो इस टूर्नामेंट में बहुत ही खतरनाक टीम बनकर उभर रहा है। मुझे लग रहा है शायद वो भारत या पाकिस्तान में से किसी को एक को अपसेट करने की सलाहियत रखते हैं। वाओ तनवीर साहब, ये जो श्रीलंका के साथ ये मैच खेलने जा रहे हैं अफगान टीम, इस पे आपको क्या लगता है कि ये मुकाबले में अफगानिस्तान से डरना चाहिए श्रीलंका को? क्या देखिए, डरना तो इस वजह से चाहिए क्योंकि जिस तरह भी शाहिद भाई ने बात की कि इनके जो स्पिनर्स हैं बड़े वर्ल्ड क्लास स्पिनर्स हैं और मेरे ख्याल में ये वाहिद टीम के स्पिनर्स होंगे, तीनों के तीनों ये बड़ी डिफरेंट लीग खेलते हैं और हर जगह पे खेलते हैं और बड़ी से बड़ी लीग में इन तीनों स्पिनर्स को बुलाया जाता है। तो मेरे ख्याल में इससे अच्छा स्पिनर अटैक तो कोई नहीं हो सकता। और जो पहला मैच जिस तरीके से अफगानिस्तान की टीम जीती थी, वो तो जिस पिच पे खेला गया वहां तो फास्ट बॉलर्स ने बड़ी अच्छी बॉलिंग की, उसके बाद स्पिनर्स ने भी की। लेकिन जो कल का मैच श्रीलंका ने जो हराया है इसको बांग्लादेश की टीम को, तो उसके बाद उनका जो लेवल है कॉन्फिडेंस वो बेहतर हो गया होगा। तो मुझे ऐसा लगता है कि कल का जो मैच अफगानिस्तान और श्रीलंका का, इसमें कोई शक नहीं है कि अफगानिस्तान की टीम अभी भी श्रीलंका से ऊपर नजर आती है क्योंकि उनके जो स्पिनर्स हैं और जो कंडीशंस हैं वहां की वो बहुत सूट करती हैं। तो उम्मीद तो मुझे यही है कि जो कल के मैच में श्रीलंका मतलब उस तरीके से बुरी क्रिकेट नहीं खेलेगी जिस तरीके से पहला मैच उन्होंने खेला था। अच्छा, वेरी इंटरेस्टिंग। चलो अभी मैं आपसे आखिर में पूछूंगी कि आप लोग फाइनल किसके दरमियान होता दिखाई देते हैं आपको। पाकिस्तान और भारत के मैच की दोबारा बात कर ले शाहिद साहब। एक मैच जो था हम हारे, लेकिन हम लड़ के हारे। बैटिंग की प्रॉब्लम्स हमें फिर नजर आई, बॉलिंग जो थी हमेशा हमारी, ये द बॉलर्स शो अप एवरी टाइम जिसे कहे ना मैच के अंदर। ये जो परसों का मैच है, इसमें आपको लगता है फिर टॉस से ही तय होगा? क्या टॉस डिसाइडिंग फैक्टर है इस मर्तबा? टॉस है तो डिसाइडिंग फैक्टर, और स्पेशली पाकिस्तान के लिए है। इस एशिया कप में आने से पहले पाकिस्तान ने जो 14 मैच खेले थे पूरे एक साल में T20 वर्ल्ड कप के बाद से 11 उन्होंने चेस करते हुए जीते थे, सिर्फ 3 ही उन्होंने बैटिंग फर्स्ट करते हुए जीते थे और बैटिंग फर्स्ट करते हुए ही इंडिया से हार गए। लेकिन ऐसा होना नहीं चाहिए इंटरनेशनल टीम के साथ। और आज की जो जीत है कंप्रीहेंसिव ब्रूटल विन, इससे पाकिस्तान टीम को कॉन्फिडेंस मिलेगा कि हम पहले बैटिंग में भी 190 180 कर सकते हैं। ठीक है, थोड़ी सी इंडिया की बॉलिंग अच्छी है, लेकिन हम पूरा एक ब्रेव इनिंग्स खेलेंगे, अग्रेसिव इनिंग्स खेलेंगे। थोड़ा डरे थे पहले मैच में। क्यों डरे होते हैं तनवीर साहब हम? क्या ये इंडिया के साथ मैच में प्रेशर बहुत ज्यादा होता है या नफसियाती तौर पे जब अगर हमें लगता है कि भाई कि हमारी जो बैटिंग है
वो इंडिया के सामने बहुत प्रेशर चूंकि आ जाता है तो हम उस तरीके से जरा घबरा के खेलते हैं। ये क्या खास बात है कि हम डर जाते हैं, खासतौर पे अगर टॉस हम ना जीते तो? देखिए, घबराने की वजह ना, अब हम बॉलिंग में क्यों नहीं घबराते? क्योंकि हमें पता है हमारी जो बॉलिंग है वो बहुत अच्छी है। इसी वजह से हम लोग कभी कहीं बैठ के बॉलिंग के बारे में भी बात नहीं करते कि बॉलिंग बुरा करेगी, बॉलिंग अच्छी करेगी या नहीं करेगी। हमें खुद भी पता है, उनको भी पता है कि हमारे पास ऊपर के 2 प्लेयर है, बाबर आजम, रिजवान, उसके बाद मिडिल ऑर्डर सबसे ज्यादा वीक है हमारा। तो जब आपके पास मिडिल ऑर्डर ही नहीं है और नीचे के प्लेयर्स जो है वो इतना अच्छा परफॉर्म नहीं करेंगे तो फिर आप घबराए भी रहेंगे ना, चाहे आप पहले बैटिंग करें चाहे रन चेज करने जाएं। लेकिन जो आज के मैच में जिस तरह परफॉर्मेंस दी है पाकिस्तान ने, मैं तो पहले ही कह रहा था, मैं नहीं सुनना चाहता कि पाकिस्तान बड़ी मुश्किल से भी हांगकांग से जीता है। मैं ये सुनना चाहता हूँ पाकिस्तान ने बहुत बुरे तरीके से हांगकांग को मारा है, क्योंकि 3rd नंबर की रैंकिंग की टीम पाकिस्तान 20वें नंबर की रैंकिंग की टीम के खिलाफ भी क्या मुश्किल से जीतेगी। अब आज का मैच जो जीती है, ये जरूर कॉन्फिडेंस ठीक ठाक हाई हुआ होगा अगेंस्ट टीम हांगकांग के खिलाफ। हांगकांग ने इंडिया के खिलाफ 152 रन कर दिए थे और पाकिस्तान के खिलाफ सिर्फ 38 रन किए उन्होंने। तो ये प्रेशर तो जाएगा इंडिया के ऊपर। मुझे मेरी अपनी सोच है कि मुझे ऐसा लगता है कि हो सकता है पाकिस्तान की जो टीम है, जो नेक्स्ट मैच होने वाला संडे को, वो हराएगी इंडिया को। हाँ, हारेगी इंडिया से, आपने कहा? इंडिया से जीतेगी पाकिस्तान। अच्छा, जीतेगी। अच्छा, सॉरी, मैंने कहा ये तो आपने बहुत पहले एक दुख दे दिया कि मैं अगला सवाल क्या पूछूं। शाहिद साहब, फाइनल किसके दरमियान होता आप देख रहे हैं? बिल्कुल रियलिस्टिक सा आप, क्योंकि आपका तज्जिया सारा जो है ना वो बहुत प्रेगमेटिक होता है, तो फाइनल्स में आप किसको देख रहे हैं 2 टीमों को? देखिए, प्रैग्मेटिक और ऑप्टिमिस्ट तो ये मेरे 2 पैदा होने से ही मेरे ऊपर ये टैग लग गए थे। मैंने प्रोमो में भी, अगर आपने एआर भाई को देखा हो, तो मैंने उनको सबको यही कहा था कि पाकिस्तान इंडिया का फाइनल है। जो एशिया कप में आज तक कभी नहीं हुआ 14 एडिशंस में, वो इस दफा होने वाला है पाकिस्तान इंडिया का फाइनल। और अब पाकिस्तान को 2-3 लेसन्स मिल गए। उन्हें पता है कि इंडिया को किस तरह हराया जाता है, उन्हें पता है इंडिया से किस तरह फाइट जाती है, और उन्हें अब 2 मैचों में पता चल गया कि अगर बाबर आजम नहीं चलेगा तो हम रन बना सकते हैं। तो अब पाकिस्तान ने इतने लेसन ले लिए, तो अब तो जाके एग्रेसिव अपने आप को अपनी एक्सप्रेस करें अपने आप को और इंडिया को हराएं। पाकिस्तान हराएगा इंडिया को। ठीक है। और तनवीर साहब, आपके नजदीक फाइनल कौन सी टीमें खेलेंगी? देखिए, मेरे नजदीक भी इंडिया और पाकिस्तान है। मैं तो चाहता हूँ ये दोनों टीमें हो। ठीक है, लोग बहुत बोल रहे हैं, काफी डिस्कस कर रहे हैं कि हो सकता है अफगानिस्तान की टीम फाइनल खेल जाए, लेकिन मुझे नहीं लगता कि अफगानिस्तान की टीम अच्छी है, बहुत अच्छी है। लेकिन हमें कहीं ना कहीं ये जरूर देखना है कि अफगानिस्तान की जो बैटिंग है वो इतनी स्ट्रांग नहीं है कि अच्छी बॉलिंग लाइनर के खिलाफ कि बहुत लंबे लंबे रन कर सके। ऊपर के 2 प्लेयर्स हैं जो ऐसे हैं बड़े तेज खेलने वाले, लेकिन मिडिल में ठीक है, ये 1-2 प्लेयर्स ने आखिरी मैच में बहुत, नजीबुल्लाह जादरान ने बहुत अच्छी बैटिंग की थी। लेकिन मैं समझता हूं कि अच्छी बॉलिंग लाइनर के खिलाफ इनकी कोई ऐसी बैटिंग लाइनअप नहीं है कि बहुत मुश्किल से आप भी पाकिस्तान और इंडिया का फाइनल पाकिस्तान इंडिया। चले जी, जबरदस्त, इस पे कंसेंसस है। बहुत शुक्रिया दोनों का। प्रोग्राम का खत्म हो गया है, कल मुलाकात होगी। अपना ख्याल रखिए, खुदा हाफिज। अहम तरीन खबरें अब एक क्लिक की दूरी पर। आपके पसंदीदा टॉक शोज हों या अहम मुल्की या गैर मुल्की शख्सियात की न्यूज कॉन्फ्रेंसेस, हर लम्हा बाखबर रहने के लिए सब्सक्राइब करें हमारा YouTube चैनल। मौसम की सूरत हाल हो या खेल के मैदान से खबरें, अपने मोबाइल फोन से मुल्की और बैनुल अक़वामी अहम खबरों तक रसाई के लिए डाउनलोड कीजिए मोबाइल ऐप। बावसूख ज़राए से मुसद्दिका खबरों, तज्ज़ियों और तबसरों से मुस्तफीद होने के लिए विजिट कीजिए पाकिस्तान की सबसे बड़ी न्यूज वेबसाइट www.arYnews.tv। इन सब के अलावा पाकिस्तान का सबसे बड़ा फेसबुक पेज हो, सबसे बड़ा न्यूज इंस्टाग्राम अकाउंट या फिर ट्विटर, ARY न्यूज पहुंचा रहा है खबरें सबसे पहले आप तक, ताकि आप रहें हर लम्हा बाखबर।